अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। आई डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज। पाकिस्तान से चाइना तक बस सर्विस शुरू करने का ऐलान किया गया है। इस सिलसिले में एनओसीज जारी कर दिए गए हैं। गिलगित से काशगर तक बस सर्विस शुरू की जाएगी। याद रहे, आज से 14 साल पहले तक यहां पर एक बस का रूट था। फिर उस इलाके में जब लैंडस्लाइड हुई और अताबाद झील बनी, जिसकी वजह से कराकोरम हाईवे का 14 किलोमीटर पानी के अंदर डूब गया, तो बस सर्विस बंद कर दी गई। अब नेटको नामी जो गिलगित बल्तिस्तान की सरकारी कंपनी है, वो इसे दोबारा शुरू करने जा रही है। इससे दोनों मुल्कों के दरमियान सफर जो है वो एक दिन से भी कम मुसाफत में हो सकेगा और जो एयर ट्रेवल है उसकी निस्बत ये सफर 7 से 8 गुना सस्ता होगा। इस अहम खबर को आपसे डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खबर, पंजाब की जेलों में कैद 67,000 से जायद कैदियों को मुख्तलिफ हुनर सिखाने के लिए मुख्तलिफ अकसाम की मशीनरी खरीदी जा रही है। इस सिलसिले में अब 5 जेलों के अंदर टफ टाइल्स बनाने की मशीनरी खरीदी जाएगी और फिर जो कैदी हैं उन्हें अब उसका मुआवजा भी मिलेगा। ये एक अहम खबर है, इससे हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। पाकिस्तान और चाइना के दरमियान बस सर्विस सरकारी सतह पर चलाने की मंजूरी दी गई है। इस सिलसिले में पाकिस्तान की वजारत मौसलात ने एनओसी जारी कर दिया है। नेटको, जो कि गिलगित बल्तिस्तान की सरकारी बस कंपनी है, वो गिलगित के शहर से लेकर काशगर तक बस सर्विस चलाएगी। तकरीबन 500 किलोमीटर की मुसाफत बनती है और 24 घंटे से भी कम अरसे में आप गिलगित से काशगर तक पहुंच सकेंगे। एक बड़ी डेवलपमेंट इसलिए है कि पाकिस्तान से तलबा की बड़ी तादाद जाती है चाइना पढ़ने के लिए और एयर ट्रैवल को 1.5 लाख रुपए की वन साइडेड टिकट है। उसके मुकाबले में इस बस सर्विस की जो टिकट होगी वो 15 से 20 हजार रुपए के दरमियान होगी। तो 7-8 गुना का फर्क, बहुत बड़ा फर्क है। याद रहे, ये बस सर्विस पहले भी चलती थी, 2010 में बंद हुई क्योंकि कराकोरम हाईवे के ऊपर जो लैंडस्लाइडिंग हुई और उसके जरिए जो अताबाद झील बनी, उसने 14 किलोमीटर की कराकोरम हाईवे को सबमर्ज कर दिया था। अब चूंकि हाईवे का नया रूट बन गया है तो रास्ता खोलने का फैसला किया गया है। अब दोनों मुल्कों के दरमियान इससे सियाहत बढ़ने की उम्मीद है। टूरिज्म, वहां के टूरिस्ट यहाँ सकेंगे, यहाँ से वहां, फिर तलबा, फिर रिलीजियस टूरिज्म जो है, बुद्ध मत की साइट्स हमारे पास है, वो बहुत प्रमोट होंगी। इसके साथ साथ मेडिकल टूरिज्म है और फिर ताजर भी, ऐसे ताजर जो बहुत बड़े ताजर नहीं है, जो बहुत महंगी एयर टिकट्स अफोर्ड नहीं कर सकते, वो भी इस रूट को बआसानी इस्तेमाल कर सकेंगे। उम्मीद है ये अगले महीने अपने काम का आगाज कर देगी, यानी कि इस रोड के ऊपर बाकायदा ये सर्विस शुरू हो जाएगी और फिर सिर्फ साल के 3 महीने या 4 महीने ये रूट बंद रहा करेगा, जब खुंजराब पास जो है वो बर्फबारी की वजह से बंद होता है। याद रहे, इससे पहले एक प्राइवेट कंपनी इस्लामाबाद से एक बस सर्विस कर चुकी है शुरू, जो कि चाइना जाती है। लाहौर से भी उनकी बसेस चाइना जाती हैं, जो कि 38 से 42 घंटे में पहुंचाती हैं। इसमें पाकिस्तान के अंदर भी एक बहुत लंबा ट्रैवल टाइम है। मसलन लाहौर से इस्लामाबाद की 5 घंटे हैं, इस्लामाबाद से गिलगित तक जाएं तो आपको 16-18 घंटे लग जाते हैं। तो फिर भी जिन लोगों के पास बजट कम है उनके लिए आइडियल है। उसके साथ साथ दोनों मुल्कों की कनेक्टिविटी के लिए और आसान सस्ती कनेक्टिविटी का ये बहुत आम संग मील है, जो हम समझते हैं बहुत पहले अबूर हो जाना चाहिए था। आइए चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर की तरफ। पंजाब की जेलों में तकरीबन 67,000 कैदी हैं और इन जेलों के अंदर उन कैदियों का ज्यादातर टाइम फजूल जाया होता है। उसको खत्म करने के लिए इन कैदियों को हुनर सिखाए जा रहे हैं। अब 5 जेलों के अंदर टफ टाइल्स बनाने का काम शुरू होने लगा है। वहां पर मशीनरी खरीदी जा रही है। जो बड़ी 5 सेंट्रल जेलें हैं, मसलन रावलपिंडी, साहिवाल, भावलपुर, मुल्तान और गुजरांवाला, यहाँ पर टफ टाइल्स बनाने का सामान रखा जाएगा। कैदियों को ट्रेन किया जाएगा, वो टफ टाइल्स बनाएंगे और इन टफ टाइल्स के बनाने की वजह उन्हें मजदूरी भी मिलेगी। इससे 2 फायदे होंगे। एक, वो अपने घर वालों को खर्चा दे सकेंगे, वो भूखों नहीं मरेंगे बेचारे। और दूसरा, इनके ऊपर जुर्म की सजा के एवज जो कोई जुर्माना आयद है वो जुर्माना अदा कर सकेंगे, जल्दी रिहा सकेंगे, अपने वकला की फीसिस ये लोग अदा कर सकेंगे और फिर ये जब उस जेल से बाहर आएंगे तो मुआशरे का अच्छा शहरी बन सकेंगे।
اب اس کے ساتھ ساتھ گجرانوالہ کی جیل کے اندر برتن سازی کا سامان خریدا جا رہا ہے تاکہ وہاں کے جو پرزنرز ہیں انہیں برتن سازی سکھائی جائے. پھر شاہ پور جیل کے اندر صابن بنانے کی فیکٹری لگائی جا رہی ہے. اسی طرح راولپنڈی کے اندر فنائل جو کہ واش روم یا فرش صاف کرنے کا ایک کیمیکل ہوتا ہے وہ بنانے کی فیکٹری لگ رہی ہے. ملتان کے اندر واشنگ پاؤڈر بنانے کی فیکٹری لگ رہی ہے. اور شیخ پورہ کے اندر جو جیل ہے وہاں پر LED بلب بنانے اور ان کو ریپیئر کرنے کا سامان خریدا جا رہا ہے. اب پنجاب بھر کی جتنی بھی جیلیں ہیں ان کے اندر تقریباً 15,000 سے زائد LED بلبس لگے ہوئے ہیں اور ان میں سے ہر مہینے تقریباً 2,000 خراب ہو جاتے ہیں اور سالانہ ان بلبوں کی ریپیئر یا نئے بلب خریدنے کے اوپر یہ پریزن ڈپارٹمنٹ کا 30 لاکھ روپے کا خرچہ آتا ہے. تو obviously دیہڑیاں بھی اس میں ہوتی ہے, پروکیورمنٹ ہو سرکاری سطح پر ہو پاکستان میں ہو تو دیہڑی کہاں نہیں لگتی. تو اگر یہ تمام بلب لائٹس ہمارے اپنے یہ قیدی ریپیئر کرتے ہیں تو اس سے انہیں معاوضہ بھی ملے گا اور محکمے کا بہت سارا جو بجٹ ہے وہ بڑھ سکے گا. اس سے پہلے ہماری جیلوں کے اندر قالین بنتے ہیں اور اس سلسلے میں لاہور کے اندر ان قالینوں کا ڈسپلے سینٹر بھی بنا ہوا ہے لاہور جیل روڈ کے اوپر, جہاں پر جیل بینڈ ہے اس کے بالکل سامنے ان کا شو روم ہے شادمان میں. وہاں وزٹ کیجئے, میں جا کے وزٹ کر کے آیا ہوں. اچھے اور سستے قیمت کے اوپر معیاری آپ کو ہاتھ سے بنے ہوئے قالین مل جاتے ہیں. وہاں پر صندوق ہاتھ سے بنے ہوئے ہیں, چارپائیاں ان قیدیوں کی جانب سے بنائی گئی ہیں, پھر لباس ہیں, گلوز ہیں, دریاں ہیں, کمبل ہیں, مختلف قسم کی جو چیزیں ہمارے یہ قیدی بناتے ہیں وہ وہاں پر سیل کی جا رہی ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ اب یہ بھی اچھا ٹرینڈ ہے پاکستان بھر میں کہ جیلوں کے اندر قیدیوں کو مختلف قسم کے ہنر سکھائے جا رہے ہیں, جس کے اندر الیکٹریشین ہے, پلمبر ہے, اس طرح کے دوسرے فیلڈ ہیں, تاکہ جب وہ جیل سے باہر جائیں تو ان کے پاس کوئی نہ کوئی ہنر ہو اور وہ کوئی نہ کوئی باعزت روزگار کما سکیں. یہ بھی مسئلہ ہمارے ہاں یہ تھا کہ ایک تو جیل کے اندر پڑا ہوا جو قیدی ہے اس کا پرسان حال کوئی نہیں ہوتا, وہاں پر وہ زیادہ تر ٹائم فضول گپ شپ میں یا مختلف جرائم پیشہ لوگوں کے ساتھ مل کر گینگز بنانے میں صرف کرتا ہے, اور پھر جیل سے باہر آتا ہے تو دنیا بدل چکی ہوتی ہے. اگر کوئی شخص 14-15 سال بعد جیل کاٹ کے باہر آیا ہے تو ٹرینڈز ہی بدل گئے ہیں, تو ان ٹرینڈز کے مطابق اس کے پاس ہنر اکثر نہیں ہوتا یا کوئی اس کے پاس اثاثہ سرمایہ نہیں ہوتا. تو اگر اس کے پاس ہنر ہوگا اس دور کا, جیسے الیکٹریشین کا ہنر ہے, پلمبنگ کا ہنر ہے یا گاڑیاں ٹھیک کرنے کا ہنر ہے, تو یہ ایسا ہنر ہے جو سدا بہار ہنر ہے. وہ باہر آئے گا, اپنے ہنر سے کاروبار کر سکتا ہے, کام کر سکتا ہے, اور اس کا وہ بہانہ ختم ہوگا کہ جناب میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھا, میں دوبارہ سے اس لیے جرم کی فیلڈ میں آ گیا ہوں. تو اب ان قیدیوں کو معاوضہ بھی ملا کرے گا, اس کے لیے بھی رولز فائنل کر لیے گئے ہیں. انشاءاللہ ہم کوئی ایپیسوڈ کریں گے, آپ کو بتائیں گے ان کو کتنی دہاڑی ملے گی. اصول یہ کہتا ہے کہ جتنی ایک آزاد مزدور کی دہاڑی ہے اتنی ہی ایک قیدی مزدور کی دہاڑی ہوگی. اب دیکھنا یہ ہے کہ جیل ڈپارٹمنٹ ان کو کتنی دہاڑی دیتا ہے اور پھر یہ دہاڑی میں سے اپنے پاس کتنے رکھ سکتے ہیں, اور جو ان کے اوپر جرمانے لگے ہوتے ہیں وہ کتنے انہوں نے ادا کرنے ہیں. اور پھر بہت سارے قیدی ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنے اوپر نافذ کیا گیا جرمانہ قید کے ساتھ ساتھ جو اضافی عدالت آج کہتی ہے کسی جرم کی سزا کے طور پر, وہ ادا نہیں کر پاتے اور مزید کئی سال جیل میں پڑے رہتے ہیں. وہ بآسانی اپنا جرمانہ ادا کریں گے اور اپنی قید پوری کر کے وہ دوبارہ سے ایک اچھے شہری کے طور پر معاشرے کا حصہ بن سکیں گے. آج کا ایپیسوڈ ہمیں امید آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی سجیشنز اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.